शहबाज गिल मेरे लिए एक फरिश्ते के तौर पे साबित हुआ। एहसान राणा साहब बहुत सीनियर जर्नलिस्ट हैं, बहुत उम्दा बात करते हैं, बर्जस्ता करते हैं, सेंस ऑफ ह्यूमर भी है। लेकिन जब मैंने उनकी व्यूअरशिप देखी तो मुझे शर्म आई। आप में से जो लोग बाकायदगी से मेरा व्लॉग देखते हैं, बहुत ही हम्बल रिक्वेस्ट है कि आप मेरा व्लॉग ना देखें, आप उनका व्लॉग देखें। ये इकरारुल हसन ये कहाँ से लॉन्च हो गया? चेपीदी शोरबा ज़ादी कोड़ किल्ली ते शतीरे नु जप्पे। अगर वो इलेक्शन हो ना, इकरारुल हसन की जो 3 बेगमात में से 2 मेरी कुलीग रही हैं, मेरे लिए छोटी बहनें हैं, लेकिन मैं आपको लिख के दे दूं कि वो भी इकरारुल हसन को वोट नहीं डालेंगे। अफगानिस्तान व्हाटएवर द रीजन, आज फिर तुर्की में जो है ना मुज़ाकरात हुए। ये कौन सी जंग है? अफगानिस्तान से हमारी कोई जंग नहीं है, ये कोई और प्रॉक्सी लड़ी जा रही है और फरमाइशी प्रोग्राम चल रहा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, वाजिद बाबा अपने डिजिटल चैनल वाजिद बाबा ऑफिशियल के साथ एक दफ़ा फिर आपकी खिदमत में हाजिर है। जैसे कि आपको पता है, मेरे साथ मेरे बड़े ही काबिल एहतराम बहुत प्यारे बड़े भाई इसार राना साहब मौजूद होते हैं। अस्सलाम वालेकुम राना साहब। जी वालेकुम सलाम। जी राना साहब, खैरियत से हैं आप? कैसी तबीयत है? अच्छा राना साहब, मुझे एक बात बताइएगा, मैं आई एम रियली हैप्पी, मैं बहुत खुश हूँ, यकीन करें। ये जो घुटन थी, घुटन आपके यूट्यूब चैनल पे, वो माशाल्लाह वो ख़त्म हो गई है। मैं तो देख के परेशान हो गया। मुझे तो ऐसे लग रहा है जैसे किसी ना वो कह लें कोई कोरियर या कोई बंदा ना सिल्वर बटन लेके आ रहा है। ये यकदम पिछले 6-7 दिनों में अल्लाह मियां ने करम किया है, इतनी स्पीड सबको काट गए आप। कहते हैं ना, जब करम होता है हालात बदल जाते हैं। रंज सभी राहत तस्कीन में ढल जाते हैं, जब करम होता है हालात बदल जाते हैं। अल्लाह की मेहरबानी है, चाहने वालों का शुक्रिया। और नहीं तो क्या आपने कहीं से सब्सक्राइबर परचेज किए हैं? अक्सर लोग करते हैं क्या? इसका क्रेडिट जाता है शहबाज गिल साहब को। गिल साहब को? शहबाज गिल साहब ने व्लॉग किया एक, और उसमें आउट ऑफ द वे जाके, यानी मैंने इस तरह नहीं देखा। मैं भी ज़ाहिर है दुनिया को देखा हुआ है मैंने दुनिया को, कि कोई शख्स इस सतह पे किसी के साथ चले। मैं शहबाज साहब से मेरा कोई ताल्लुक़ नहीं है। अब ताल्लुक़ से मुराद ये कि कोई दोस्ती, कोई याराना, कुछ नहीं था। शहबाज गिल साहब ने एक व्लॉग किया मुझ पे, और ये जुमला बड़ा गौरतलब है कि भाई आप ना मेरा व्लॉग ना देखें, आप इसार राना का देखें। रियली ये कहा जी राना साहब? ये व्लॉग आपने उनका ये जुमला जो ना आपने देना है, इस व्लॉग में भी लगेगा, क्योंकि ये इतना बड़ा जुमला है आज दौरे हाजिर में कि मैं नहीं सोच सकता कि कोई बंदा इतनी बड़ी कुर्बानी। नहीं, आगे सुन लेना। और उसके बाद अगले दिन फिर उन्होंने व्लॉग कर दिया। अच्छा। उन्होंने कहा जी जिन लोगों ने सब्सक्राइब किया उनका शुक्रिया, जिन्होंने नहीं किया उन्हें मैं फिर कह रहा हूँ आप सब्सक्राइब करें। कमाल है। एहसान राणा साहब बहुत सीनियर जर्नलिस्ट हैं, बहुत उम्दा बात करते हैं, बर्जस्ता करते हैं, सेंस ऑफ ह्यूमर भी है, इंटेग्रिटी भी है, ईमानदारी भी है, और ख़बरों की समझ भी है, और पूरी ज़िंदगी उन्होंने इसी दश्त में बिताई है। लेकिन जब मैंने उनकी व्यूअरशिप देखी तो मुझे शर्म आई। मैं हैरान हूं कि हमारी कौम के अंदर सच्चे और झूठे की पहचान क्यों नहीं है। मेरे लिए हैरान कुन बात थी कि अब एहसान राणा अपने बच्चों को कैसे पालेंगे। एक सहाफ़ी के तौर पर चले, पैसों को छोड़ दीजिए, आप अपनी एक पैशन के लिए भी तो काम करते हैं। एक इतना उम्दा सहाफ़ी अगर वो व्लॉग कर रहा है और उसको पाकिस्तानी पब्लिक जो है वो अब देखना भी नहीं चाहेगी। अगर रज़ी दादा जैसों को नौकरी मिल सकती है, अगर भीनश सलीम साहबा जैसों को नौकरी मिल सकती है, आपके सामने अभी हमने पिछले हफ्ते ही रखा था, को 19 लाख पे, को 17 लाख पे, को 18 लाख पे, तो एहसान राणा साहब तो उनसे बहुत बेहतर जर्नलिस्ट है। तो मैंने आपसे गुजारिश ये करनी है कि ऐसे जर्नलिस्टों को प्रमोट किया कीजिए। आइए शुरू घर से करते हैं। आप में से जो लोग बाकायदगी से मेरा व्लॉग देखते हैं, मुझे अंदाज़ा है कि आपके पास बहुत कम वक्त होता है जिसमें आप मेरा व्लॉग देखते हैं। सबसे कीमती चीज़ तो ज़िंदगी में वक्त ही है। तो मेरी गुजारिश है कि आप में से कुछ लोगों से मेरी ज़रूर ये बहुत ही हम्बल रिक्वेस्ट है कि आप मेरा व्लॉग ना देखें, आप उनका व्लॉग देखें। मेरा वही टाइम जो आप मेरे पर स्पेंड करते हैं, मेरे व्लॉग पर, आप ये टाइम उनका व्लॉग देखने पर स्पेंड करें। बहरहाल मैं समझता हूँ कि अल्लाह ताला ना अब जब किसी पे कोई रहमत करता है तो वो कोई फरिश्ता भेजता है। यानी आपके इम्पोर्टेड सब्सक्राइबर हैं, लोग अक्सर कहते हैं इम्पोर्टेड। मैं राना साहब वैसे कह रहा हूँ, हाँ, लेकिन ये कि शहबाज गिल मेरे लिए एक फरिश्ते के तौर पे साबित हुआ है, बस मैं ये कहूँगा। फिर उन्होंने जिस तरह जो कुछ भी किया वो मैं शेयर नहीं करना चाहता, किसी का एहसान ज़ाया नहीं कर। वो अल्लाह से बिजनेस है और अल्लाह ज़रूर देगा। चल ज़बरदस्त हो गया। दिस इज़ वेरी वेरी गुड थिंग कि, और मैं भी
جو ہے نا شہباز گل صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کیونکہ میرے بڑے بھائی جان کو جو ہے نا انہوں نے اتنی بڑی قربانی دی ہے. آپ بھی اس میں حصہ ڈالیں, آپ بھی کہیں گے میرے دیکھنے والے جو ہیں وہ بھی اشارہ میرے دیکھنے والے تو ہیں ہی تھوڑے سے, وہ تو بلکہ میں آپ سے کہوں گا, لیکن پھر بھی جتنے بھی دیکھنے والے میں ان سے ریکویسٹ کرتا ہوں, ان سے بالکل یہ کہتا ہوں کہ آپ میرے بڑے بھائی جان اسار رانا صاحب کا چینل ضرور سبسکرائب کریں, انہیں سنا کریں, حق اور سچ کی بات کرتے ہیں, واقعتاً شفافیت اور وہ چیز جو واقعی آپ کے آج کے دور میں میرٹ نہیں ہے, وہ میرٹ کی بات کرتے ہیں. جی رانا صاحب آگے چلتے ہیں. اب سب سے پہلے تو میں صبح آج روزنامہ جنگ جو ہے نا دیکھ رہا تھا, تو بڑا میں عجیب سی بات ہے. اب یہ کیا آپ کی نظر سے بھی شاید گزری, انصار واسی صاحب کا ایک خبر چل رہی تھی, تو کیا اب العزیزیہ کہیں عمران خان پہ تو نہیں ڈالنے جا رہے ہیں؟ نہیں, وہ ان سے غلطی سے کہتے ہیں نا, جو چور ہوتا ہے اس کے دماغ میں کہیں نہ کہیں چھوڑ جاتا ہے کلو. وہ دماغ میں ان کے بہت کچھ چیزیں چل رہی تھیں, تو وہ القادر کی جگہ العزیزیہ, اچھا وہ جو ہارڈ کاپی ہے جنگ کی اس میں ہی چھپ گیا ہے, ڈیجیٹل میں جا کے پھر انہوں نے تبدیلی کروائی ہے اور سارا کچھ ہوا ہے, لیکن وہ القادر کی جگہ العزیزیہ چھپ گیا, کمان سے تو نکل گیا. وہ مجھے تو لگتا ہے صبح میاں صاحب نے فون کر کے کہا ہوگا کہ میرا تھوڑے نہ کی میچ ہے پاجی, پھر تسی میرا نام پاتا ہے وش, تو بہرحال یہ تو ہو گیا. اچھا, ساتھ ہی ایک اور بہت اہم بات انہوں نے کہی کہ 2026 کیا اس کے بعد بھی عمران خان باہر آتا نظر نہیں آتا, اس کے بعد سے کیا مراد ہے؟ ویسے تو کاماں دے اکھیاں ٹگے نہیں مرتے ہوندے, آپ کہتے رہے جی نہیں آئے گا, تو اگر وہ نہیں آئے گا تو طارق فضل چودھری کس چیز کی منتیں کر رہے ہیں, اور خواجہ آصف کس چیز کی منتیں کر رہے ہیں کہ جی آپ چلے جائیں, بنی گالا چلے جائیں, یہ چلے جائیں, وہ چلے جائیں. اگر 26 سے وہ نہیں آئے گا, وہ اپنی مرضی سے آئے گا جب بھی آئے گا, یہ بات لکھ لیں. اور وہ جان کے جیل میں بیٹھا ہوا ہے, دانستہ بیٹھا ہوا ہے, آگے جا کے آپ کے ساتھ بہت برا ہونا ہے, آپ کے سنگی پہ نو رکھ کے کام نکلوانے ہیں. آپ کو کہنا ہے جی آپ تسلیم کریں اسرائیل کو, آپ کو کہنا ہے آپ ابراہم اکارڈ پہ دستخط کریں. نیتن یاہو کو ٹی وی پہ دکھانا شروع کر دیا آپ نے, اس کو لائیو بھی دکھا دیں گے کسی دن. تو وہ عمران خان کیوں باہر ہے جو اپنے کھاتے ساری چیزیں ڈلوائے؟ وہ چپ کر کے بیٹھا کہ ان کو کرنے دو. خواجہ آصف کا میں پڑھ رہا تھا, وہ کہہ رہا تھا کہ وہ اندر بیٹھ کے ہمیں ذلیل کروا رہا ہے اور کچھ نہیں, وہ ویٹ کر رہا ہے کہ ہم اچھی طرح راج کے ذلیل ہو جائیں, اس کے بعد وہ کچھ کرے گا. اچھا, یعنی کہ حالات تو واقعات کو بھانپتے ہوئے خان صاحب اس وقت جو وہ کہہ رہے ہیں کہ لکھ کے دے دیں تو ہم آپ کو بنی گالا شفٹ کر دیتے ہیں, خان صاحب نہیں لکھ کے دے رہے. وہ کیوں لکھ کے دے گا بھائی؟ اس نے جنگ اندر بیٹھ کے جیت لی تو وہ انہیں لکھ کے دے دے. نہیں تو بنی گالا کون سا انہیں آزاد پھرنے دیں گے؟ وہ نہ پھرنے دے, اخلاقی طور پہ تو ہار جائیں گے. تو کم از کم جیل سے تو کوئی بات نہیں. کچھ لوگوں کے لیے زنجیریں جو ہوتی ہیں نا, وہ کیا کہتے ہیں, مردوں کے لیے زیور ہوتی ہیں. کچھ زنجیریں جو ہوتی ہیں نا, وہ آپ کو غلامی کی زنجیر کچھ اور ہے, اور آزادی کے لیے باندھی جانے والی زنجیر کچھ اور ہوتی ہے. ویسے ٹو بی آنیسٹ جو ہے نا, میں ویسے فیر ایک بات کروں کہ ہی گاٹ اسٹیمنا, یس ہی گاٹ اسٹیمنا اسٹل گو, کہ ایسے ہی ہے. اچھا, میں لیکن بات یہ ہے کہ اکثر اوقات ہم نے دیکھا ہے کہ کئی چیزیں لانچ ہوئی, شاہد افریدی لانچ ہوا, واڈا صاحب لانچ ہوئے, اور بڑے, اب میں ویسے دس از مذاق کا خیز ہے, یہ اقرار الحسن یہ کہاں سے لانچ ہو گیا؟ چیپی شوربا زادی کوڑ کر لی تھے شتیرے نو جپے. جو تھوڑا سا وہ ہوتا ہے, کبھی شاہد افریدی آ جائے گا, کبھی وہ جواد احمد آ جائے گا, کبھی گل الائی آ جائے گی, کبھی ریحام خان آ جائے گی, یہ چلتا رہتا ہے. وہی عمران خان ان کے بس کا روک نہیں ہے. یہ سارے مل کے تو وہ جو سیل افریدی ہے اس کو اس کا وہ نہیں کر سکتے. تو یہ تو بڑے پیچھے کی چیز ہے. یہ اس کو اقرار الحسن کو تو اگر وہ الیکشن ہو نا, اقرار الحسن کی جو 3 بیگمات میں سے 2 میری کلیگ رہی ہیں, میں ان کی دل سے عزت کرتا ہوں. فرح اور ایک کا نام میرے ذہن سے نکل گیا, جو ہمارے ڈیلی پاکستان سے گئی تھی. اچھا, تو عروسہ شاید نام ہے, آئی ڈونٹ جسٹ فورگیٹ. وہ میرا ویلاگ کرنے کے لیے آتی تھی, تو میں وہ میرے لیے بچوں کی طرح ہے. وہ میں آئی ریسپیکٹ بوتھ.
तीनों की मेरे लिए छोटी बहनें हैं, लेकिन मैं आपको लिख के दे दूं कि वो भी इकरार हसन को वोट नहीं डालेंगी। अच्छा अगर इलेक्शन और केड़ी थावा फिरदा है पागल। राणा साहब ये तो वैसे हर घर में ऐसा होता है कि बीवी का वोट कभी भी जो है ना खामन को नहीं वो वैसे एक बात कर रहा हूं, लेकिन मेरा इलेक्शन हो तो मेरी बीवी मुझे ही वोट देगी। नहीं तो इसकी वैसे वजह क्या है कि इकरार को क्यों नहीं डालेंगी? यार वो कोई बंदा है यार, कैसे अजीब आप बात कर रहे हैं। वो आपने शोले फिल्म देखी है, उसमें एक सीन में जब वो आते हैं तो वो ठाकुर कहता है कि मैं कुछ नहीं दूंगा, तो वो एक तारीखी जुमला कहता है, देखो गांव वालों, ठाकुर ने गब्बर सिंह से टक्कर लेने के लिए हिजड़ों की फौज बनाई है, और ये हिजड़ों की फौज इमरान खान का मुकाबला करेंगी। ये तो सारे मिल के आलिया हमजा का नहीं मुकाबला कर सकते, इमरान खान तो बहुत दूर की बात है, छोड़े आप। वैसे जो ये सूरत हाल है ना इकरारुल हसन वाली, टू बी ऑनेस्ट, जब बाहर बैठे एक दो आप कह लें कि डिस्कशन हुई दोस्तों के साथ, वकला के साथ, साफियों, तो बहुत ही नीचे का काम है ये इकरार वाला कि इसमें तो अच्छा ये अभी राणा साहब आपने पहले बात की थी, अभी तो इन्होंने जो है कि इसराइल को तस्लीम कर लेंगे। अब इस वक्त जो हमारी बहुत ही वैल्यूएबल आप कह रहे हैं कि ऐसी मादनियात हमारे मुल्क से निकली हैं, तो उसका एक पहली लॉट जो है शायद आपके भी नॉलेज में आई हो कि 15-18 दिन पहले एक पूरा जहाज़ अमेरिका चला गया। तो ये क्या इस मुल्क की तरक्की के लिए इस्तेमाल नहीं की जा सकती? यही मेरा सवाल है ना। अपने असासे बेच के कोई अमीर होता है? ये जितने नवाब थे बाद में आके ये गलियों के अंदर मांगते फिर रहे थे, क्यों मांगते फिर रहे थे? जो जायदादें थी वो बेचते चले गए, काम कोई किया नहीं, आखिर में आखिरी जो हवेली होती थी वो भी गिरवी रखी होती थी, फिर निकाल के बाहर फेंक देते थे उन्हें। तो अगर आप अपने असासे बेच के समझते हैं कि आप क्या खुशहाल हो सकते हैं तो कभी नहीं होंगे। हमें अपने पैरों पे खड़े होने के लिए हमें अपनी जो प्रोडक्ट्स हैं उनको एक्सपोर्ट करने की कुव्वत होनी चाहिए, ना कि ये कि हम चीज़ें पकड़ा दें लोगों को, लो जी आप ले जाए। अल्लाह रहम करे पाकिस्तान पे। नहीं तो ऐसा आप यानी कि क्या ऐसा कोई कौन सा ऐसा काम है या कौन सा ऐसा मामला है कि ये जो बजाय एक्सपोर्ट करने के या एग्रीमेंट करने के तो ये बगैर किसी मुआवजे के ये चीज़ें पकड़ाई जा रही हैं? नहीं मुआवजा तो ले रहे हैं, मुफ्त कोई नहीं चीज़। देयर इज़ नो फ्री लंच इन पाकिस्तान इन द वर्ल्ड। वो ले रहे हैं, वैसे ले रहे हैं। ये ऐसे आईपीपीस जैसे बनी थी वैसे ही मुआवजा ले रहे होंगे ये। नहीं, लेकिन ये कि वो आप अमेरिका आपको ब्लैकमेल करके अपनी मर्जी से सारा कुछ कर रहे हैं। हमने एटम बम बना लिया, हमारे पास इतनी सलाहियत थी, हमारे पास इतने ह्यूमन रिसोर्सेज हैं, तो ये तो कुछ भी नहीं है। इनको अगर तराशा खराशा जाए तो हमारे प्राइम मिनिस्टर को सोचना चाहिए जो ट्रंप को सलूट कर रहा था कि हम एक एटमी कुव्वत हैं, ऐसी कोई ललिया दे बाल नहीं गए। यस ऐसे ही है, ठीक है। जैसे उसने उसे बुला के कहा चल भाई, और फिर उन्होंने शुरू किया तेरी में गावा जुगनी, ठीक है, अल्लाह बिस्मिल्लाह मेरी जुगनी, ठीक है, और क्या कहते हैं वे सब तो सोने हाईवे मन मोने गाना शुरू किया, तो पीछे लोग खड़े हुए हंस रहे थे उनके ऊपर। यार नहीं तो ऐसी बातें कौन करते हैं? ये जो आप बातें कर रहे हैं कि ये कौन लोग करते हैं? पता नहीं, मुझे नहीं, मैं तो भूल गया। नहीं साहब, ये बातें तो वो लोग अक्सर वो किसी घर में बच्चा पैदा हो जाए ना तो वो अक्सर आपने देखा होगा कि वो फिर आके वो कहते हैं कि ऐसे ही है, फिर वेले मिलती है उन्हें। तो इसका मतलब तो यही है कि हालात जो है ना वो किस कदर गुनागू हैं। वो आप लबकुशाई ज्यादा नहीं करना चाह रहे, दिल तो आपका भी अंदर से करता होगा कि मैं खुले लफ्ज़ों में, लेकिन आप कहते नहीं है ना कुछ। नहीं, मैंने कह दिया। और हमारे देखने वाले आप कह रहे थे सब्सक्राइबर कम है, वो बड़े वैल्यूबल सब्सक्राइबर हैं। वो क्वांटिटी में कम होंगे, क्वालिटी में बहुत आला है, तो वो समझ गए जो मैं कह रहा हूँ। ठीक हो गया। अच्छा, मेरे ज़राए ने एक ना मुझे रान साहब खबर दी है, मैंने देखा, मुझे कहीं नज़र नहीं आई, जो जनरल इलेक्शंस के रिजल्ट्स कुछ लाहौर के हलकों के किसी जगह पे पड़े हुए थे, क्योंकि ये खबर तो मेरे ज़राए ने तकरीबन कोई महीना पहले मुझे दे दी थी, लेकिन मैंने फिर बारहा उसकी जो ना तस्दीक की, क्योंकि इट्स वेरी सेंसिटिव व्हाट आई थिंक, कि वहाँ जहाँ वो रिजल्ट्स पड़े हुए थे रावी के पास एक इलाका है सगियाँ, रहमान गार्डन सगियाँ वाली साइड, वहाँ पे आग भड़की और वो आप कह लें कि वो जल के सारा कुछ खाकस्तर हो चुका हुआ है। और जो वहाँ चौकीदार था, जब 15 पे यानी कि
کال کی گئی تو ایگزیکٹ لوکیشن نہیں بتائی گئی جو مجھے میرے تک اطلاع ہے. تو یہ کیا صورتحال ہے, یہ کیا معاملہ ہے؟ کیا وہ فارم 47 اور 45 والا کیا ایکچوئل ریزلٹس کوئی؟ آپ نا یہ دیکھیں, شریف فیملی کا یہ پرانا طریقہ واردات ہے. انہوں نے کوئی پہلی دفعہ آگ نہیں لگی, ایل ڈی اے پلازا کی آپ کو یاد ہوگی, پھر 3-4 موقعوں پہ ضروری اہم ترین ڈاکومنٹیشن جہاں تھی وہ جل گئی. یہ ان کا پرانا طریقہ کار ہے کہ آپ ثبوت ہی مٹا دیں, نہ رہے گا بانس نہ بجے گی بانسری, تو وہ ثبوت مٹا رہے ہیں. لیکن ہسٹری تو نہیں مٹا سکتے نا. ہسٹری میں تو لکھا گیا کہ آپ نے الیکشن چوری کیا ہے, چوری نہیں کیا, ڈکیتی ماری ہے. وہ تو نہیں ختم ہو سکتا کبھی بھی. ڈکیتی پتہ ہے کیا قانونی ہوتی ہے ایران سے؟ ویسے رابری اور ڈکیتی میں کیا فرق ہوتا ہے؟ کہ رابری تو آپ کرتے رہے, ذرا آپ بتائیں. نہیں اب ڈکیتی میں جب 5 کم از کم 5 جو ہے نا, آپ میرے بڑے بھائی ہیں, میں تو ہمیشہ آپ کی سرپرستی میں رہتا ہوں. میری سرپرستی میں ہی کرتے رہے ہو, سارے ڈاکے میری سرپرستی میں ہی ڈالے. میں سے اتنا کہا ہے. تو 5 لوگ جب ہوتے ہیں نا تو ڈاکہ جو ہے نا وہ اٹ از کالڈ ایز ڈکیتی ان لیگل سینس, لیگل ٹرم. تو یہاں پہ شریف خاندان کے ساتھ اور کون کون لوگ تھے جو 5 برے اگر کریں تو؟ نہیں, بات یہ کہ یہ وہ والی ڈکیتی نہیں ہے جس میں 5 کا ہونا ضروری ہے. اس میں بہت لوگ ہیں. اچھا جی. اس میں آپ کا چیف جسٹس, الیکشن کمشنر, پتہ نہیں کون کون اس کا حصہ ہے بھائی. آپ 5 کی بات کر رہے ہیں, بہت لوگ شامل ہیں اس میں. نہیں, بہت سے برات آپ کیا کہنا چاہ رہے ہیں صاحب, تاکہ پتہ چلے نا اور کون کون ہے. نہیں, جب میں عدالت جاؤں گا پھر بتاؤں گا, ابھی تو میں اتنا ہی بتا سکتا ہوں. ٹھیک ہے. ویسے سننے والے سمجھ گئے ہوں گے آپ کہنا کیا چاہ رہے ہیں. چلیں کوئی بات نہیں. اچھا, اب حالات ایسے ہیں کہ عوام, ہمیشہ ہم بات کرتے ہیں کہ مہنگائی اس وقت حالات یہ ہیں کہ ٹماٹر جو ہے نا, ایسا لگ رہا ہے جیسے ایک ٹماٹر خریدنا نا آپ نے تو 100 روپے کا ایک ٹماٹر آپ کو ملنا ہے. 1200 روپے کلو انگور ہے, ٹھیک ہے, 600 روپے پلس ہے گوبھی, ٹھیک ہے. اور ہماری مریم صاحبہ کہہ رہی ہیں کہ پنجاب میں آج 5 روپے بڑھ گئے نان پہ اور روٹی پہ. ہماری مریم صاحبہ کہہ رہی ہیں کہ جناب ہم نے تو بڑا لہرے بہرے کر دی. یہ کیا واقعی کوئی ایسی سچی خبر تو نہیں کوئی جا رہی ہوں تو بڑے؟ ہاں, محسن بیگ اسٹیبلشمنٹ کے بڑے قریب جانے جاتے ہیں, ٹھیک ہے نا. تو انہوں نے تو کہا ہے کہ ان کا لپٹا گیا سارا کچھ. محسن بیگ تو کھل کے کہہ رہے ہیں. نہیں تو پھر اس لیے انہوں نے کنٹرول چھوڑ دیا ہے, مہنگائی ہونا شروع ہو گئی. پتہ نہیں کیا کنٹرول چھوڑا ہے, اب ان کے ہاتھ میں پہلے کون سا کنٹرول. ویسے آپ کو کیا لگتا ہے رام صاحب؟ یہ نااہل لوگ ہیں, ان کو نہیں پتہ, یہ صرف ٹک ٹاک کے اوپر پرفارمر ہے بس, زمین پہ ان کا کوئی تعلق نہیں ہے. دیٹس مین کوئی گورننس نہیں ہے, کچھ نہیں ہے. ویسے مریم صاحبہ نے کام تو بے شمار کیے ہیں انہوں نے. سیلاب کے دنوں میں کیا چھوٹے چھوٹے بچوں کو جو ہے وہ پانی پلاتی رہی ہیں, جوس پلاتی رہی ہیں. اس کے علاوہ اب جو ہے تو میرا نہیں خیال, کیونکہ نہیں اگر یہ جاتی ہیں, ایشو آپ کو کیا لگتا ہے اصل ایشو اندر کیا لگ رہا ہے؟ کچھ نہیں, میرا خیال ہے بیڈ پرفارمنس, بیڈ گورننس, خود نمائی, بہت زیادہ اپنے آپ کو اوور پروجیکٹ کرنا. کوئی ترمیم تو نہیں ان کی راہ میں حائل ہو رہی؟ نہیں, ترمیم اور ایکسٹینشن وغیرہ کوئی ایشو نہیں ہے, کوئی ایسا ایشو نہیں ہے. اچھا, کوئی ایسا ایشو نہیں ہے, ٹھیک ہے. اچھا, اب جاتے جاتے میں آپ سے جاننا چاہ رہا ہوں کہ افغانستان واٹ ایور دا ریزن, جو مرضی مسائل ہوں, جو آج پھر ترکی میں جو ہے نا مذاکرات ہوئے ہیں, کیونکہ یہ معاملہ حل ہونا چاہیے. بے شمار لوگوں کا رزق جو ہے نا ران صاحب اس جنگ کی وجہ سے بند ہوا پڑا. یہ ٹماٹر مہنگے کیوں ہیں؟ اسی لیے ہے نا, ٹھیک ہے, وہاں سے نہیں آ رہے. ان لوگوں کے لیے بھی بڑے مسائل ہیں, گندم یہاں سے نہیں جا رہی, چینی یہاں سے نہیں جا رہی, ٹھیک ہے. تو چینی کی قیمت تو پھر کم نہیں ہو پائی. وہ تو ظاہر ہے غریبوں کو فائدہ پہنچانا ہے. 6 ملیں زرداری کی, 6 ملیں شریفوں کی, جہانگیر ترین کی, پھر کیا کہتے ہیں پرویز الہی کی, خسرو بختیار کی, تو پھر ان کو تو فائدہ غریبوں کو پہنچانا ہے نا. لیکن یہ کہ افغانستان ہمارا ایک دہائیوں صدیوں سے ہمارا وہ ہے, اب اس کے ہیروز ہمارے ہیرو ہیں, ہمارے ویلن اس کے ویلن ہیں. تو میرا خیال ہے کہ ہمیں کوئی رستہ درمیانی نکالنا چاہیے, بہت ضروری ہے. جنگ بندی تو ویسے ہوئی ہے. وہ جنگیں ایسی کون سی ہوتی ہیں, یہ کون سی جنگ ہے؟ افغانستان سے ہماری کوئی جنگ نہیں ہے.
یہ کوئی اور پراکسی لڑی جا رہی ہے اور فرمائشی پروگرام چل رہا ہے. چلے کوئی بات نہیں, دیکھتے ہیں کہ کیا صورتحال بنتی ہے. رانا صاحب نے کہا کہ جنگ بندی ہونی چاہیے. اس کے علاوہ جو مہنگائی کی اصل وجہ ایٹ دا مومنٹ نظر آ رہی ہے کہ جو ٹماٹر اتنے مہنگے ہو گئے ہوئے ہیں, وہ یہی پرابلم ہے کہ کراس دی بارڈر جو ہے نا وہ ٹریڈ کلوز ہوئی ہے. تو جب تک یہ معاملات نارملائز نہیں ہوتے تو حالات مزید بگڑیں. ناظرین اپنا خیال رکھیے گا. اللہ نے کے بعد.